इंसान ना बाद औक़ात अपनी ज़िंदगी के कुछ ऐसी मुश्किल मराहिल पर होता है और कुछ ऐसी कंडीशंस और कुछ ऐसी सिचुएशन से गुजर रहा होता है कि जिसमें इंसान अपने आप को बहुत अकेला फील करता है। और ना सिर्फ वो अकेला फील करता है बल्कि उसको ये एहसास होता है कि शायद जिस चीज़ के लिए मैं लड़ रहा हूँ ना, वो शायद दूसरों को समझ नहीं आ रही उस बात की, उसकी अहमियत का लोगों को अंदाजा नहीं हो रहा। और ऐसे मौके पर जो बंदा इंसान के साथ खड़ा हो ना, वो इंसान को कभी नहीं भूलता। ऐसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, जब आपने नबूवत का ऐलान किया तो सबसे पहले आपके अपने रिश्तेदारों ने आपकी मुखालफत की और आगाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐसी कंडीशन आई कि ही फेल्ट अलोन, कोई भी साथ नहीं था, समझ नहीं आती थी। अपने रिश्तेदार और अपने फैमिली वाले मेंबर्स को भी नहीं समझा पा रहे थे कि ये चीज उनके लिए कितनी अहम है। लेकिन उस वक्त अगर किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया ना, तो वो एक ही थी, वो आपकी बीवी थी। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने क्या कहा अल्लाह के रसूल को? आपने हजरत आयशा ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़द अब्दलकल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल बिहा खैरन मिनहा, कि अल्लाह ताला ने तो आपको उससे बेहतर बीवी और खूबसूरत बीवियां दी हैं, अता की हैं। आपने जवाब दिया कि नहीं आयशा, मा अब्दलनी अल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल खैरन मिनहा, अल्लाह ताला ने मुझे उनसे बेहतर कोई बीवी नहीं दी, या फिर कोई भी ऐसी बीवी नहीं है जो उनका मकाम ले सके। और उसकी रीजन क्या है? आपने फरमाया कि उसकी रीजन ये है कि क़द आमनत बी इज़ कफ़रनी अन्नास, हज़रत खदीजा उस वक्त मुझ पर ईमान लेके आई जब लोगों ने मेरा इनकार किया। वसद्दक़तनी इज़ कज़्ज़बनी अन्नास, और मुझे मेरी सच्चाई पर गवाही उन्होंने उस वक्त दी जब लोगों ने मुझे झुठलाया। और फरमाया कि ववासतनी बिमालिहा इज़ हरमनी अन्नास, जब मुझे लोगों की मदद की जरूरत थी कि वो मुझ पर खर्च करें, मेरी इस कॉज के अंदर इन्वेस्ट करें, तो उस वक्त किसी ने नहीं किया, सिर्फ खदीजा ने किया। देखिए, मोहब्बत जो होती है ना, उसके मुख्तलिफ दर्जात होते हैं। इमाम क़य्यिम ने इस पर बहुत लिखा है। अगर दो बड़ी कैटेगरीज पे अगर हम बात करें ना, मोहब्बत का एक दर्जा होता है, जो पहला दर्जा होता है ना, वहां पे इंसान जरा मीनिंगफुल होता है। वहां पे इंसान अगले से ना मोहब्बत अपने लिए करता है। वहां पे ये चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है कि मुझे क्या पसंद है और मुझे क्या चाहिए। लेकिन मोहब्बत का जो आला और बड़ा दर्जा है ना, वो ये होता है जब इंसान इस लेवल पे पहुंच जाता है कि फिर वो मोहब्बत अपने लिए नहीं बल्कि अगले के लिए मोहब्बत करता है। उसको फिर वो अच्छा लगता है जो अगले को अच्छा लगता है। उसके नजदीक वो अहम होती है जो अगले के लिए अहम होती है, अगरचे वो उसको बज़ाहिर समझ ना भी आती हो। ये जो मोहब्बत है ना, ये मोहब्बत का दर्जा जब इंसान को मिल जाता है ना, और ये जिसके साथ इंसान का ताल्लुक होना, ऐसा ताल्लुक कभी भुलाया नहीं जा सकता। इसीलिए देखिए कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला ने सब कुछ जो भी था अल्लाह के रसूल पे लुटा दिया जब आपको सबसे ज्यादा जरूरत थी। और आपने ये भी फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे इनसे औलाद भी दी है, 6 बच्चे दिए आपको, अल्हम्दुलिल्लाह, 2 बेटे और 4 बेटियां। और इंसान अपनी बीवी से इसलिए भी मोहब्बत करता है कि वो आपके बच्चों की माँ होती है, सीधी सी बात है। और ये जो बंदा होता है ना नबी भाई, ये इंसान को भूलता नहीं है। इंसान को बड़ी याद रहती है ऐसे बंदे की, जो आपका मुश्किल का साथी होता है, जो समझता है कि किस एफर्ट से किस यानी जब आपको सबसे ज्यादा जरूरत थी उस वक्त जो आपके साथ खड़ा हुआ था ना, उसकी अहमियत का आपको अंदाजा होता है, आपको वो बंदा याद आता है। आपने वाकया सुना होगा जंग बदर का कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हज़रत अबुल आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बाद में मुसलमान हो गए थे, उस वक्त मुसलमान नहीं थे। ये आपकी सबसे बड़ी बेटी हज़रत ज़ैनब के हस्बैंड थे। हज़रत ज़ैनब तो मुसलमान थी अल्हम्दुलिल्लाह। अबुल आस जो थे बाद में मुसलमान हो। जंग बदर में इन्होंने मुसलमानों के खिलाफ लड़ाई की, काफिरों के साथ थे। अल्लाह ताला ने जंग बदर में मुसलमानों को फतह अता की और अबुल आस कैदी बन के आए। हज़रत ज़ैनब ने ना अपने शोहर से बड़ी मोहब्बत थी, तो अपने शोहर को, क्योंकि आपने कहा कि फिदिया दे के आजाद करवा लो, तो हज़रत ज़ैनब ने ना एक हार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, अल्लाह अकबर,
اور وہ ہار کون سا تھا؟ وہ اصل میں وہ ہار تھا جو کہ حضرت خدیجہ نے حضرت زینب کو دیا تھا، اور کس لیے بھجوایا کہ آپ میرے شوہر کو آزاد کر لیں، یہ ہار لے لیں اور اس کی قیمت کی وجہ سے آپ اس کو آزاد کر دیں۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ ہار پیش ہوا تو آپ نے اس ہار کو دیکھا، کہتے ہیں قد رق له رقة شدیدة، آپ پر کپ کپی تاری ہو رہی اور آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے حضرت عائشہ کی، وہ حضرت خدیجہ کی وہ ہار کو دیکھ کے کہ میری بیوی کا یہ ہار ہے اور میری بیٹی نے بھجوایا کہ میں اس کے شوہر کو آزاد کروں، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اور آپ نے پھر صحابہ سے کہا، انہوں نے کہا کہ ان استطعتم ان تطلقوا اسیرها ففعلوا، اگر تم اس کو آزاد کر دو تو کیا فرق پڑے گا؟ تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کی بیٹی ہے، آپ کا دماد، کیوں آزاد کر دیتے ہیں؟ آزاد کر دی بغیر کسی وجہ سے، اور آپ نے وہ ہار واپس بھجوا دی۔ تو ربی بھائی، یہ جو محبت ہے نا، یہ والی جو محبت ہے، جو ساتھی والی محبت ہے، کہ جو آپ کے ساتھ ہو، جو آپ کا مددگار ہو، جو آپ کا یار، the one who has your back actually، اور وہ آپ کی بیوی ہو، آپ کی گھر والی ہو، جب کوئی بھی نہیں تھا آپ کے ساتھ، یہ محبت بہت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو حضرت خدیجہ کو مقام دیا وہ کسی اور وائف نے نہیں دیا۔ حضرت جبریل علیہ السلام ایک دفعہ آئے اللہ کے رسول کے پاس اور آ کے کہا کہ اللہ کے رسول، حضرت خدیجہ جو ہیں وہ بھی آپ کے پاس آ رہی ہیں، تشریف لے کے آ رہی ہیں، اور ان کے ہاتھ میں کچھ کھانا ہے، کھانے پینے کی چیزیں ہیں۔ جب وہ آپ کے پاس آئے، اقرأ علیہ السلام من ربی ومنی، اللہ تعالیٰ کا سلام ان کو پہنچائیے کہ اللہ نے ان کے لیے سلام بھیجا ہے، اور میری طرف سے بھی جبریل علیہ السلام کی طرف سے بھی۔ اور آگے کیا کہا، یہ سننے والی بات ہے، وبشرها ببیت فی الجنہ، اور جنت میں ایک گھر کی خوشخبری دیجیے ان کو، اللہ نے ان کے لیے تیار کیا ہے، من قصب، ایسا گھر جو موتیوں سے اللہ نے تیار کیا ہے۔ اچھا، اس گھر کی خاص بات کیا ہے؟ جیسے بخاری کی حدیث ہے، اس گھر کی خاص بات یہ ہے لا صخب فیہا ولا نصب، نہ اس میں کوئی شور ہے اور نہ اس میں کوئی مشقت اور دقت والی چیزیں ہیں۔ امام ابن کثیر رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی بڑی، اور انہوں نے ذکر کی اپنی بدایہ والنہایہ میں بعض علماء کے حوالے سے کہ انہوں نے اس کی توجیہ بیان کی کہ یہ ایسا گھر خاص کیوں ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ ان کی سیرت کا مطالعہ کریں تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی بھی اپنی زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اونچی بات نہیں کی تھی، اسی لیے اللہ نے ان کو ایسا گھر عطا کیا جس میں کوئی شور نہیں ہوگا۔ اور کہتے ہیں کہ دوسری ریزن جس کی وجہ سے ایسا گھر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی میں کبھی حضرت خدیجہ سے کسی بات پہ شکوا نہیں، ایک بھی شکایت کا موقع نہیں دیا۔ حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو آداب اور اخلاقیات ہیں یہ تو اس کے سورۃ الحجرات مدینہ میں نازل ہوئی، اور بھی آپ نے شور کی بات کی کہ حضرت خدیجہ کا جو تھا، حضرت خدیجہ نے کبھی اونچی آواز سے بات نہیں کی، آواز بلند نہیں کی۔ حالانکہ آپ دیکھیں مدینہ میں نا یہ حکم نازل ہوا تھا کہ نبی سے اونچی آپ کی آواز نہیں ہو سکتی، ان کی کوئی تربیت نہیں کی اللہ کے رسول نے، کیونکہ آپ بھی مسلمان ابھی یہ نہیں ہے، حضرت خدیجہ بھی اسلام ابھی بالکل آغاز تھا اور آپ سے ان کی پہلے شادی ہو گئی تھی۔